कर दूं। वो ये है कि आज जो जितना खोसा साहब ने बताया, पर मैं इसको ज़रा अंडरलाइन करना चाहता हूँ। ये कार्रवाई मिलिट्री कोर्ट्स की आज रुक गई है। अदालत ने ये पहले खुद फरमाया, चीफ जस्टिस साहब ने अटॉर्नी जनरल से पूछा कि ट्रायल तो नहीं हो रहे, और अटॉर्नी जनरल ने जो अश्योरेंस दी है, जो यकीन दहानी कराई है कि कोई ट्रायल नहीं शुरू होगा, वो उन्होंने कराई है किसकी जानिब से? आर्मी चीफ की जानिब से। अब ये आर्मी चीफ ने बयान दिया है सुप्रीम कोर्ट में कि ट्रायल इनके जो होंगे वो उनमें कार्रवाई मज़ीद नहीं होगी। ये मैं जो 102 ख़ानदान है जहाँ तशवीश है, जहाँ एक बड़ी बेचैनी है, उनके प्यारे किस वो उनका ट्रायल हो जाए और सज़ाएँ हो जाएँ तो फिर अदालत भी कहती है जी पास्ट एंड क्लोज ट्रांजैक्शन हो गया, अब हम कुछ नहीं कर सकते। ये हमने रोक दिया है। और ये सरदार लतीफ़ खान खोसा साहब ने इसमें बाकायदा एक विक्ट्री है इनकी, और मैं तो ममनून हूँ इनका। पर 102 जो ख़ानदान हैं जिनके वास्ते बुनियादी तौर पे हम एक पब्लिक इंटरेस्ट की लिटिगेशन के तौर पे ये कर रहे हैं और निकले हुए हैं। राजा सलमान साहब चले गए, वो भी है इसमें। हमारे साथ शुएब शाहीन साहब, ये बड़े इन्होंने भी मेहनत की है और करते हैं, और बड़े हम इनके भी ममनून हैं। पर आज एक ये लगेगी शायद छोटी सी, पर ये जो प्रोसेस अदलिया का होता है, जिस दिन एक स्टे हो जाए ना, जिस पार्टी को मिल जाए उसका हाथ ऊपर आ जाता है। एतजाज साहब ये बताइएगा कि ये जो तोशा खाना केस में इमरान खान को गवाह पेश नहीं करने दी गई, इसकी कानूनी हैसियत क्या है? बड़ी बहुत ज्यादती है ये। देखें, तोशा खाना केस में डिफेंस विटनेसेस के तौर पर हमने एप्लीकेशन जमा कराई, और ये एक्यूज़ का हक होता है। कल जो मुतासिब जज हुमायूं साहब हैं, उसने 12 बजे ये कहा कि अपने विटनेसेस को 1:30 बजे ले आइए। जब उनको 1:30 बजे जाकर ये दरख्वास्त पेश की गई, हमारे बैरिस्टर गौर साहब उसको रिप्रेजेंट कर रहे थे, उन्होंने कहा जी हमारे विटनेसेस कराची में मौजूद हैं, आप 2 दिन या 1 दिन का टाइम दे दीजिए ताकि उनको हम पेश कर दें और आपके पास एविडेंस आ जाए, जो कि मोस्टली रिलेटेड टू दी सब्जेक्ट था। लेकिन उन्होंने फिर उसके बाद क्या कहा, डिफरेंस आर्डर कर दिया। वो आर्डर क्या किया कि जनाब ये तो रेलिवेंट ही नहीं है, ये रिलेटेड ही नहीं है, जबकि 1.5 घंटा पहले खुद कह दिया मीडिया की मौजूदगी में, वकला की मौजूदगी में, कि आप अपने जो डिफेंस विटनेसेस की लिस्ट आपने प्रोवाइड की है उनको 1:30 बजे ले आइए ताकि उनको जिरा कर सकें। देखें, पहली बात तो ये है कि ऐसा कोई जज जिस तरह से वो प्रोसीड कर रहा है, आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में वो केसेस थे जो कि हम सारे उधर बिजी थे और आर्गूमेंट्स कर रहे थे, उन्होंने 11:30 बजे आर्डर लिख दिया कि अगर 11:30 बजे हमारे पास नहीं आएंगे, बहस करेंगे, तो ये समझा जाएगा कि आपकी बहस ख़त्म हो गई और मैं आर्डर रिज़र्व कर दूंगा। उसके बाद जब हम आर्गूमेंट्स वहाँ कर रहे थे और बिज़ी थे, उनको मैसेज दिया गया कि हम चीफ जस्टिस के पास इन्हीं केसेस में आर्गूमेंट्स कर रहे हैं, तो उन्होंने 12:30 का टाइम रख दिया कि उन केसेस को छोड़ो, मेरे पास आओ, और अगर नहीं आएंगे तो मैं फ़ैसला कर दूंगा। ये सारे इंसिडेंट्स ये साबित करते हैं कि इस वक्त वो एक तासुब की बुनियाद पर हर हाल में इस केस को हमारे ख़िलाफ़ फ़ैसला करना चाहता है। और एक बात ये भी पाकिस्तान की तारीख़ में पहली मरतबा हमने देखा, एक हमारे वकील साहब बैरिस्टर गौर साहब ने एक ट्रांसफ़र एप्लीकेशन की दरख्वास्त दी विद एविडेंस कि आप अपनी फ़ेसबुक से ये पोस्टें लगा चुके हैं इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ नाजेबा तस्वीर के साथ। उन्होंने कहा फ़ेसबुक तो मेरी थी, और 2014 से आनवर्ड लगाते रहे, उनको डिलीट भी नहीं किया, लेकिन कहा कि चूँकि आपने ये दरख्वास्त क्यों दी है, ये कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट भी है और आपने अनएथिकल काम किया है, उसके ख़िलाफ़ ऑब्जर्वेशन दे दी। और जब ख्वाजा हारिस साहब ने 342 के ऊपर एक दरख्वास्त दी, तो उसके ऊपर लिख दिया कि ख्वाजा हारिस साहब सीनियर एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान हैज़ कमिटेड ए मिसचीफ। मुझे तो ये शक पड़ता है कि ना सिर्फ ये मुतासिब है, बल्कि ये जज बनने के और रहने के काबिल नहीं है, इसलिए कि जस्टिस अतर मिनल्ला साहब जब चीफ जस्टिस थे, उन्होंने ये राइटिंग में डायरेक्शंस दी कि कोई भी जज
سوشل میڈیا استعمال نہ کرے، لیکن اس کے باوجود یہ 2023 تک وہی فیس بک استعمال کرتے رہے اور ان کی اسی فیس بک کے اوپر وہ مواد موجود رہا۔ جب چیف جسٹس صاحب نے یہ بھیجا ہماری اپلیکیشن کے اس پہ آپ انکوائری کر کے دیں FIA کو، آپ یہ اداروں کی ملی بھگت دیکھیں، انہوں نے صرف یہ رپورٹ دے دی کہ جناب اس وقت اس فیس بک پہ یہ مواد موجود نہیں ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے تو آپ کو بھیجا کس لیے تھا؟ کیا آپ نے اس کی فورنزک کرائی ہے؟ کیا آپ نے وہ جو آرکائیو میں موجود ہوتا ہے وہاں آپ گئے ہیں؟ کیا آپ نے فیس بک سے رابطہ کیا ہے ان کی ایڈمنسٹریشن سے، جن کے پاس آفٹر ڈیلیشن بھی 90 ڈیز کے اندر وہ مواد موجود ہوتا ہے؟ آپ نے کوئی ویریفیکیشن کرائی ہے؟ کچھ بھی نہیں کرایا۔ یہ سارا ڈرامہ توشہ خانہ کا اس لیے ہے کہ پولیٹیکل سائٹ پہ عمران خان کا مقابلہ نہیں کر سکتی یہ PDM کی فاشسٹ جماعتیں، اور اب وہ انصاف کو، قانون کو اور عدلیہ کو استعمال کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے عمران خان کا راستہ روکا جائے اور کسی طریقے سے الیکشن کو ڈیلے کیا جائے، کسی طریقے سے ان کو نااہل کیا جائے۔ چیف صاحب نے وہاں بھی تقریباً سٹے کر دیا ہے، کیونکہ چیف جسٹس صاحب نے کہا ہے کہ ان کو بتا دیں کہ ہمارے ہاں آپ موجود ہیں اور ہمارے پاس پینڈنگ ہے۔ ابھی چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس چیز کا فیصلہ کرنا ہے کہ کیا انہی کے پاس رہے، اور 3:30 بجے بلایا ہے، اور 3:30 بجے جب بلایا ہے تو چیف جسٹس نے کہا ہے ان کو بتا دو کہ میرے پاس ہے۔ سو اس وقت جب اس طرح کی کیفیت ہو تو وہ فیصلہ نہیں سنا سکتا اور نہ ہی وہ آگے پروسیڈ کر سکتا ہے وہ جج۔ اس قدر متصب جج ہمایوں دلاور سے زیادہ میں نے 50 سال کی وکالت میں نہیں دیکھا۔ اس نے جس طرح کی وہ پوسٹ ملزم کے بارے میں لانچ کی ہیں اپنے فیس بک اکاؤنٹ سے، اور جو وہ یہ کر رہا ہے کہ کل آؤ، آ جاؤ بس، اور اگر آپ نہیں آؤ، اچھا پھر جو ڈیفینس وٹنسز کس قانون کی پروویژن کے تحت وہ مسترد کر سکتا ہے؟ یہ تو میرا یا ملزم کی صفائی کا ہے۔ وہ کس طرح پروسیکیوشن کو بھی کہتا تمہارے 4 گواہ، 2 گواہ نہیں میں لیتا، 2 ہی گواہ اس میں پیش ہوئے ہیں، وہ اس کو بھی کہتا ہے، یہ اس کا اختیار ہی نہیں ہے۔ یہ دیکھیں، یہ ڈرامے ہم بڑے عرصے سے دیکھتے چلے آئے ہیں، ابھی بھی کوئی ٹیپ نکلے گی، جس طرح ٹیپ ہم نے چلائی تھی محترمہ شہید بے نظیر بھٹو کے مقدمے میں، یہیں سپریم کورٹ میں جہانگیری صاحب چیف جسٹس تھے اور افتخار محمد چودھری بھی ان کے ساتھ تھے، اور اس میں بھی یہی شریف برادران تھے، ماشاءاللہ یہی شریف برادران تھے جنہوں نے حکم دیا تھا، باقاعدہ حکم دیا تھا جج کو کہ فل ڈوز اس کو سزا کرو اور ساری پراپرٹی کانفسکیٹ کرو، اور وہ بھی سپریم کورٹ نے لکھا تھا بائس فلوٹنگ آن دا سرفیس آف دا ریکارڈ۔ یہ بھی اگر کوئی کرے گا فیصلہ تو بائس از فلوٹنگ آن دا سرفیس آف دا ریکارڈ، ہوا میں اس فیصلے کو اٹھا کے بکھیر کے سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ پھینکے گی۔ سر یہ بتائیں کہ عدل